नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पिछले दिनों मुहर्रम के जुलूस में रजब भट्ट, जो कि एक मशहूर टिकटॉकर भी है, मशहूर यूट्यूबर है, और उसने, क्योंकि वो शिया है, उसने कुछ इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए यजीद के बारे में। यजीद तेरी जाते लानत, लानत उसने डाली, जिसको लेकर तमाम उलमाए कराम ने अपना अपना जो फीडबैक था वो दिया। उसने ऐसा कहा, गलत कहा, सही कहा। इंजीनियर साहब ने भी इसको हाईलाइट किया इस चीज़ को, क्या वाकई ही इस तरह से लानत डाली जा सकती है या फिर इस्लाम हमें इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता। इस्लाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये चीज़ कहाँ तक दुरुस्त है, इंजीनियर साहब ने खुलकर हमें ये बताया। आइए सबसे पहले ये बयान सुनते हैं इंजीनियर साहब का, इसके बाद इस पर मज़ीद बात करते हैं। देखिए जी, हम इसको कैटेगोरिकली कंडेम करते हैं और मैं बगैर किसी तरद्दुद के शुरू में ये वर्डिक्ट दे दूं कि चाहे अहले बैत हों अलैहिमुस्सलाम, उम्महातुल मोमिनीन हो अलैहिमुस्सलाम, या सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान हो, किसी की शान में भी इस तरह की गुस्ताखी करना या उन पर लानत भेजना, नाउज़ु बिल्लाह, सब्बो शतम करना, यह 100% हराम और गुनाह कबीरा है। हत्ता के हजरत मुआविया रदियल्लाहु ताला अन्हु, हजरत मुगीरा इब्न शोबा रदियल्लाहु ताला अन्हु, हजरत अमर इब्न आस रदियल्लाहु ताला अन्हु, ख्वाह ये 3 शख्सियात ही क्यों ना हो जिनसे मौला अली रदियल्लाहु ताला अन्हु अलैहिस्सलाम अपनी वफात तक नाराज रहे, इसके बावजूद सिर्फ इल्मी इख्तलाफ की हम इजाजत देंगे। उनके बारे में गाली गलोच करना या लानत भेजना ये मुसलमानों की रविश नहीं है। ये बिल्कुल इस चीज को क्लियर कट समझ लेना चाहिए। और वो जो बदबख्त खड़ा होकर ये सारे बकवासात कर रहा था, उसको भी पकड़ा किसी ने कि नहीं? असल तो उसको पकड़ने की जरूरत थी। कुछ अर्सा पहले आपको पता है कि सैयदना अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु अलैहिस्सलाम की शान में भी एक गाली राफदी, बल्कि उसे नुसैरी कहना चाहिए, आसिफ अलवी ने जो है वो गुस्ताखाना जुमला बोला और माज़अल्लाह तकफीर की उनकी। तो उसके जवाब में मेरी डिटेल वीडियो आई थी, अल्हम्दुलिल्लाह लाखों लोगों ने यूट्यूब पे देखी है। मैंने जज्बाती रद्द नहीं बल्कि इल्मी रद्द किया है। जज्बाती रद्द तो आजकल सोशल मीडिया पे इन लोगों का बहुत हो रहा है, वो इनका कर रहे हैं, ये उनका कर रहे हैं, और बड़ी बड़ी कॉन्फ्रेंसेज हो रही हैं, और वो तंजीमें कि जिनकी वजह से उम्मत को और खुसूसन मुल्क पाकिस्तान को अमन के एतबार से यहां पर कई एक तकलीफ का सामना रहा और फसादात भुगतने पड़े कई दहाइयों तक, वो दोबारा से तंजीमें अब मंजर आम पे आ गई हैं। और उसी मकतब फिक्र के उलमा जो उन तंजीमों के एटीट्यूड के ऊपर खुद तान करते थे, अब वो खुद उनकी सरबराही कर रहे हैं। तो इस तरह की तंजीमों का बाहर निकलना बेसिकली इस किस्म की जलील हरकतों का रिवेंज है। मैं उसको जस्टिफाई नहीं कर रहा। जिस तरीके से डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली साहब ने सईदा फातिमा सलामुल्लाहि अलैहा के बारे में एक खुद साख्ता झूठा जुमला बोला और उसके रिवेंज में अहले तशय्युअ की जानिब से सईदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अलैहिस्सलाम की गुस्ताखियां शुरू हुई, बिल्कुल इस तरीके से। जब ये वाला एटीट्यूड होगा जो ये अडॉप्ट किया गया अहले तशय्युअ के गैर जिम्मेदार जाकिर या आलिम की जानिब से एलानिया, तो फिर जाहिर है कि वही तंजीमें जिनसे आपको इख्तलाफ था, अब दोबारा उनको मौका मिल गया कि वो अपना वो सौदा अपनी पब्लिक में बेचे। तो ये दोनों तरफ की उलमा को देखने की जरूरत है कि ये किस तरफ उम्मत को लेके जा रहे हैं। और यहां पर मैं अहले तशय्युअ से भी कहूंगा कि वो अपने जो बड़े उलमा हैं उनकी जरा वीडियोस देखें। खुसूसन ये आसफ अलवी वाले मसले पे भी जिम्मेदार उलमा ने कहा कि ये गलत काम हुआ है, ये गुनाह कबीरा है इस तरह की बात करना। और इससे भी बढ़कर जो मुफ्ती आजम ईरान है, इमाम उनके खामनाई साहब, उनका तो बहुत पहले फतवा आया था, जब यासिर अल हबीब जो गाली राफदी है, जो इमाम खुमैनी को भी काफिर कहता है, वो इतना गाली राफदी है, उसने जब सैयदा आयशा की तौहीन की तो उस वक्त खामनाई साहब ने बाकायदा फतवा दिया कि अहले सुन्नत के मुकद्दसात की तौहीन करना हराम है और ऐसा शख्स शीयत से खारिज है। और स्पेसिफिकली उन्होंने कहा कि उम्महातुल मोमिनीन का जहां तक ताल्लुक है उनकी निस्बत रसूलुल्लाह के साथ है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी तौहीन रसूलुल्लाह की तौहीन है। बस यही अब किया जा सकता है। बाकी जो भौंकने वाले हैं उनको आप, ये तो हुकूमतों का काम है ना कि उनको रोकें। उलमा का तो काम
جہاد بالقلم ہی ہے نا، وہ زبردستی تو نہیں کر سکتے. تو شیعہ علماء اس طرح کے ذمہ دار جو ہیں وہ ان چیزوں کا خیال رکھتے ہیں، اور انہی کو شیعہ کی پبلک کو چاہیے کہ فالو کریں. باقی رہا علمی اختلاف، تو وہ میرے بھائی آپ کسی سے بھی کر سکتے ہیں. علمی اختلاف کے اوپر کوئی قدغن نہیں ہونی چاہیے. ہمارا جو جھگڑا ہے وہ ہے گستاخانہ الفاظ کے اوپر، لعنت کرنے کے اوپر، سب و شتم کرنے کے اوپر. علمی اختلاف آپ دنیا کے ہر انسان سے کر سکتے ہیں سوائے اس شخص کے جس کی قبر مدینے میں ہے، امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور صحابہ کرام کیا کرتے تھے؟ صحیح بخاری اور صحیح مسلم دونوں میں یہ حدیث موجود ہے، اور یہ حدیث خود ایک ناسبی روایت کر رہا ہے، مروان بن حکم، اور اس نے امام زین العابدین کو یہ بات بتائی، امام سجاد کو، بخاری میں بھی ہے مسلم میں، کہ میں اس مجلس میں موجود تھا جہاں پر سیدنا عثمان اور سیدنا علی کا اختلاف ہو گیا حج تمتع کے مسئلے میں. حضرت عثمان حج تمتع پہ پابندی لگانا چاہتے تھے، حضرت علی کہتے تھے نبی علیہ السلام نے حج تمتع کو جاری کیا ہے، یہ سنت ہے، آپ اس پہ پابندی نہ لگائیں. اتنی مشکل سے حضور نے یہ مشرکانہ ایک رسم توڑی تھی، کیونکہ عرب کے لوگ حج والے سفر میں عمرے کو گناہ سمجھتے تھے. نبی علیہ السلام نے اس کی اجازت دی، امت کے لیے آسانی فرمائی. تو جب حضرت عثمان اپنی بات پر ڈٹے رہے، حالانکہ خلیفہ راشد تھے، تو حضرت علی نے کہا کہ میں کسی بھی شخص کی وجہ سے رسول اللہ کی سنت کو نہیں چھوڑ سکتا. میں حج اور عمرے کی اکٹھی نیت کرتا ہوں، یعنی جمع کرنے کی، چاہے وہ قران کی شکل میں ہو یا تمتع کی شکل میں. تو انہوں نے سنت کو اڈاپٹ کیا. اس پہ حضرت عثمان نے کوئی ان کو جیل میں نہیں ڈلوایا، نہ کسی نے کہا کہ گستاخی ہو گئی، کیونکہ ان کو پتا تھا حضرت علی جو ہے وہ دلائل کے ساتھ علمی رد کر رہے ہیں، اور نبی علیہ السلام کی سنت تو ہے. خیر یہ الگ سے ٹاپک ہے. اسی طریقے سے جامعہ ترمذی میں حدیث ہے، اہل شام میں سے ایک شخص آتا ہے حضرت عبداللہ بن عمر کے پاس، حضرت معاویہ کا دور ہے، اور شامی تو آپ کو پتا ہے ان کی ایک اٹیچمنٹ بھی ہے، اور وہ شام سے آتا ہے. حضرت معاویہ نے پھر اپنے دور کے اندر حج تمتع کے اوپر پابندی لگائی. حضرت علی نے اس کو بحال کیا تھا، لیکن پھر وہ پابندی جب دوبارہ لگی تو امت نے ایکسیپٹ نہیں کیا. تو عبداللہ بن عمر سے آ کے وہ شخص کہتا ہے، ترمذی کے الفاظ ہیں کہ بتائیے حج تمتع جائز ہے، ایک ہی سفر میں حج اور عمرے کو جمع کرنا؟ تو ان کا جائز، یہ تو سنت ہے، یعنی نبی علیہ السلام کا جاری کردہ طریقہ. اگرچہ آپ نے قران کیا، لیکن وہ بھی ایک حج اور عمرے کو جمع کرنے کی شکل ہے. تو اس نے آگے سے کہا کہ آپ کے والد حضرت عمر تو اس سے منع کرتے تھے. تو انہوں نے کہا بتاؤ کسی چیز کو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جاری فرمائیں اور حکم دیں اپنے اصحاب کو، اور میرے والد اس کی مخالفت میں کوئی بات کریں، تو میرے باپ کی بات مانی جائے گی یا رسول اللہ کی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم؟ اس نے کہا جی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات مانی جائے گی. تو انہوں نے کہا پھر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حج تمتع کا حکم دیا. یہ ایک الگ سے ٹاپک ہے، اس طرح کے اور کئی ایک اختلافی موضوعات ہیں. مسئلہ نمبر 197 میرا یوٹیوب پہ ریکارڈڈ موجود ہے، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اماموں کی گستاخی کا الزام، یہ تو اماموں کو لے کے بیٹھے ہوئے ہیں نا، ہم تو. آپ نے سنا انجینئر صاحب نے کہا کہ کوئی بھی ہو، کوئی بھی صحابی ہو جس کے ساتھ علمی اختلاف ہے، مختلف علماء کرام کا آپس میں صحابہ کرام کو لے کر علمی اختلاف چلا بھی ہے، چلتا بھی آ رہا ہے، اور جانے کب تک چلے گا. کوئی بھی جو فرقہ ہے دوسرے فرقے کے الٹ ہی چل رہا ہے، اور ہر فرقہ یہی کہتا ہے کہ ہم اپنی جگہ پر رائٹ ہے اور ہم درست کہہ رہے ہیں. لیکن کسی پر بھی لعنت ڈالنا، وہ تو صحابہ کرام ہیں، پھر بھی کسی عام شخص پر بھی لعنت اس طرح سے کرنا یہ جائز نہیں ہے. اسلام اس طرح کی کسی چیز کو کنڈیم نہیں کرتا، ہمیں اجازت نہیں دیتا. ٹھیک ہے، انجینئر صاحب نے کھل کر واضح کیا کہ ہم علمی اختلاف کر سکتے ہیں، آپس میں کر سکتے ہیں، علماء کرام عام لوگ علمی اختلاف ہو سکتا ہے، اور یہ ہمارا حق ہے. ٹھیک ہے، اگر ہمارے پاس دلائل ہیں تو ہم اس طرح سے بات کر سکتے ہیں. لیکن اگر کہا جائے کہ کسی کو ہم گالی گلوچ کریں یا اس پر لعنت بھیجیں، یہ اسلام ہمیں قطعاً اس کی اجازت نہیں دیتا. آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.